बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। गुजारिश है मोदबाना वीडियो फुल सुनिए, देखिए और कमेंट्स कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। होंठों को क्यों चूमा जाता है? होंठों के अंदर 11,000 के करीब असाब होते हैं जो फ्रेंच किसिंग के दौरान स्टिमुलेट होते हैं और टेंशन में कमी का सबब बनते हैं, जिनकी वजह से हाई ब्लड प्रेशर नॉर्मल होता है और हार्ट अटैक के 50% चांसेस कम हो जाते हैं। लिहाजा कोई मौका ज़ाया ना करें। मोटी बीवियाँ खूबसूरत भी होती हैं, खुशमिजाज भी होती हैं, एतमादगुज़ार भी होती हैं, दिलनशीन भी होती हैं, खाना बनाने में माहिर भी होती हैं, अलगर्ज हर काम में परफेक्ट होती हैं। लेकिन पतली बीवियाँ झगड़ालू, सड़ील, अनाड़ी, बदमिजाज की तरह होती हैं, अलगर्ज हर काम में निकम्मी। इसलिए शादी मोटी लड़कियों से करें। औरत वो महलूक है जिसका शौहर बुरी तरह उसका दिल तोड़ भी दे, बस एक दफ़ा वहाँ मियाँ हंसकर मुस्कुराकर देख ले, फौरन नॉर्मल हो जाती है और मान जाती है। औरत के चेहरे पर तमाम रंग मर्द की वजह से आते हैं, चाहे वो खुशी का हो या गम के। हमसफ़र खूबसूरत नहीं, कदर करने वाला होना चाहिए। औरत को देने वाले तोहफे में सबसे नायाब तोहफा इज़्ज़त है, जो बहुत कम मर्द ही दे पाते हैं। औरत सिर्फ दो जज्बों की तलबगार होती है, मोहब्बत और इज़्ज़त, और ये हर एक मर्द के बस का काम नहीं। मर्द की जेब में अगर औरत की वफा हो तो वो दुनिया की सबसे अमीर आदमी है। खुश नसीब होती है औरत जो मर्द की बेशुमार चाहतों की अकेली वारिस होती हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमान मर्द के पास इस्लाम के बाद सबसे कीमती चीज़ इसकी बीवी है। मियाँ बीवी को एक दूसरे पर इतना भरोसा होना चाहिए कि बाद में बात सफाइयाँ ना देनी पड़े। बीवी का भरोसा हज़रत आयशा सिद्दीक़ा फरमाती हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब नमाज के लिए बाहर जाना होता तो निकलते हुए बास मरतबा मेरा भरोसा ले लिया करते थे और फिर नमाज के लिए तशरीफ़ ले जाया करते थे। सुबहान अल्लाह। बीवी की कदर, अपनी बीवियों की कदर करें, इनसे मोहब्बत करें, इनकी खिदमत करें। जिनके पास नहीं, इनसे पूछे ये कितनी बड़ी नेमत है। बीवी का साथ, ज़िंदगी के तलखियों में खुशमिजाज बीवी का साथ रब की बहुत बड़ी नेमत है, जो अपने मीठे बोल और वफादारी और अपनियत के एहसास से शोहर के सब गम दूर कर देती है। शोहर से नाराज़गी, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर औरत अपने शोहर से नाराज़गी की वजह से अलग थलग रात गुजारे तो फरिश्ते पर उस वक्त तक लानत भेजते हैं जब तक वो अपनी इस हरकत से बाज ना आ जाए। औरत की तीसरी आंख, औरत को अल्लाह ने तीसरी आंख भी दी है, जिससे वो मर्द के इस अंदाज को पहचानती है जिस अंदाज से वो उसे देखता है। सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु अकबर। अल्लाह की शान। बीवी के चार तरीके। बीवी अपने शौहर को चार तरीके से खुश रखती है, अपनी दीनदारी से, अपने अखलाक से, अपने मामलात से और अपने बनाव संगार से। इसलिए बीवी को चाहिए कि वह शरीयत के हदूद में रहते हुए अपने शौहर के लिए बनाव संगार करे। मियाँ बीवी का रिश्ता बेहतरीन। मियाँ बीवी की सबसे बड़ी खासियत ये है कि वो आपस में इख्तलाफ और नाराज़गी के बावजूद एक दूसरे का ख्याल और फिक्र करना ना छोड़े। अल्लाह ताला जो चाहता है वही होता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर दुनियावी ज़िंदगी में तुम्हें कोई मुसीबत और कोई तकलीफ पहुंचे तो ये मत कहो, अगर यूं कर लेता तो ऐसा ना होता, अगर यूं कर लेता तो ऐसा हो जाता, बल्कि ये कहो कि अल्लाह ताला की तकदीर और चाहत यही थी। अल्लाह ताला ने अपनी इज़्ज़त की कसम खाकर फरमाया कि हज़रत जाबिर से रज़ियल्लाहु अन्हु से रिवायत है, जब बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़िल हुई तो बादल मशरिक़ की तरफ हट गए, हवा रुकी, दरिया पुरसून हो गया और हक़ ताला ने अपनी इज़्ज़त की कसम खाकर फरमाया, जिस चीज़ पर मेरा नाम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम लिया जाएगा इसमें ज़रूर बरकत होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सदका करो, एक ऐसा ज़माना भी तुम पर आने वाला है जब एक शख्स अपने माल का सदका लेकर निकलेगा और कोई इसे कबूल करने वाला नहीं पाएगा। जब कोई परिंदा तुम्हारे घर की छत हो अपना ठिकाना बनाए तो समझ लो इस जगह की फ़िज़ा साफ़ है और तुम्हारे घर की फ़िज़ा में सुकून और खैर है। परिंदे वहाँ नहीं रुकते जहाँ बेचैनी हो, बल्कि वो अमन, नरमी और पाकीज़गी को पहचानते हैं और उसी जगह अपना मस्कन बनाते हैं। सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही, सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। इंसान का सबसे बड़ा दुश्मन इसका अपना दिमाग है। पकड़ पकड़ कर वो लम्हे याद करवाता है जो सबसे ज़्यादा अज़ियत देते हैं। जो लोग किसी का बुरा नहीं चाहते उनके साथ कोई बुरा कर नहीं सकता, ये मेरे रब का वादा है। जो लोग आपको हक पर होते हुए भी गलत समझते हैं उनसे कोई शिकवा ना कीजिए, क्योंकि जिसकी जितनी समझ होती है वो इतना ही समझता है। जो अच्छा लगे उसे गौर से मत देखें, कहीं ऐसा ना हो कि आपको इसके बाद में कोई बुराई नजर आ जाए। जो बुरा लगे इसे गौर से देखें, शायद कोई अच्छाई नजर आ जाए। खुश रहिए और दुआओं में याद रखें।
بار بار آنسو صاف کرنے کے بجائے ایک بار ہمت کر کے اپنی زندگی کو ان سے ہی صاف کر دے جو ان آنسو کی وجہ بنتے ہیں۔ اور میں نے بہت سے لوگوں کو صاف کر دیا الحمدللہ۔ حقیقت اچھے سے اچھے پھول کی مہک بھی کچھ دن بعد ختم ہو جاتی ہے، لیکن اچھے اخلاق اور اچھے سلوک کی مہک انسان کی موت کے بعد بھی قائم رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے آپ کو اور ہم سب کو اخلاق اللہ پاک اچھا کرے اور مرنے کے بعد بھی ہمیں اچھے الفاظ میں لوگ یاد کریں انشاءاللہ۔ بھائی کتنے بھی دور ہوں آنکھ کبھی کم نم نہ ہو، بھائی کتنے بھی دور ہوں آنکھ کبھی نم نہ ہو، یا خدا میرے بھائی کی تقدیر میں خوشیاں کبھی کم نہ ہو، آمین ثم آمین۔ بھائی بہن اور مرنے کے بعد بھی ہمیں اچھے الفاظ میں لوگ یاد کریں انشاءاللہ۔ بھائی کتنے بھی دور ہوں آنکھ کبھی کم نم نہ ہو، بھائی کتنے بھی دور ہوں آنکھ کبھی نم نہ ہو، یا خدا میرے بھائی کی تقدیر میں خوشیاں کبھی کم نہ ہو، آمین ثم آمین۔ بھائی بہن یا اللہ میرے بہن بھائی کو ہمیشہ خوش رکھنا، ان کو کبھی کسی کا محتاج نہ کرنا، آمین ثم آمین۔ سخت حرام ہے، سالی اور بابی سے مذاق کو جاہل لوگ اپنا حق سمجھتے ہیں، جبکہ یہ سخت حرام ہے اور ہاں جہنم میں لے جانے والا عمل ہے، جبکہ دیور جیٹھ بہنوئی اور وہ غیر محرم رشتہ دار ہیں جن کو گھر میں آنا جانا ہو، ان سے عورتوں کو بہت زیادہ پردے کا حکم ہے۔ قال العباس علی رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا، لا تلبسوا السوء فقات اللباس فرعون، کالے کپڑے نہ پہننا کیونکہ یہ فرعون کا لباس ہے۔ بہن، بڑی بیٹی، دنیا کی انمول چیزوں میں سے ایک بہن کا پیار۔ بڑی بیٹی ماں کی بہترین دوست ہوتی ہے، بڑی بہن ماں کے بعد ماں کا حق رکھتی ہے۔ خوش نصیب ہے وہ جس کی بہن اس کو جان سے زیادہ پیار کرتی ہے، اگر پوری دنیا آپ کا ساتھ چھوڑ دے پھر بھی بہن آپ کا ساتھ نہیں چھوڑتی۔ یا رب تجھ پہ چھوڑ دیا سب، یا اللہ میری خاموش دعاؤں کو قبول فرما، اللہ سب کا بھلا، سب کی خیر، سب کی مشکلیں آسان کر دے، آمین ثم آمین۔ یا اللہ دنیا میں اپنے سوا کسی کا محتاج نہ کرنا، اللہ یہ سب کے حق میں دعا قبول فرما، آمین ثم آمین۔ بے شک لوگ ہیں اس لیے چھوڑ جاتے ہیں، اللہ رحیم ہے ہمیشہ ساتھ رہتا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔ صبر رکھ بندے کمزور تیرا وقت ہے تو نہیں ہے، انسان غیروں سے ملی عزت اور اپنوں سے ملی ذلت کبھی نہیں بھولتا۔ کچھ تکلیفیں ہمارا امتحان لینے نہیں بلکہ اپنے ساتھ جڑے لوگوں کی پہچان کروانے آتی ہیں۔ اپنی اچھائی کو ثابت نہ کرو، وقت ایک دن اسے خود ثابت کرے گا۔ جن کو چھوڑنا ہوتا ہے وہ دن یا رات نہیں دیکھتے، جن کو نبھانا ہوتا ہے پھر وہ حالات نہیں دیکھتے۔ دنیا کا تو مال تو چھوڑنا ہی پڑے گا، سمجھدار وہ ہے جو آخرت کا مال جمع کرے گا۔ دوسروں کے اچھا ہونے کا انتظار مت کرو بلکہ انہیں اچھا بن کر بتاؤ کہ اچھا انسان کیسا ہوتا ہے۔ موجودہ حالات میں کبھی کسی سے بحث نہ کریں، اگر کوئی کہیں کہ ہاتھی اڑتا ہے تو اس کو بتائیں کہ آج وہ ہمارے گھر کی تار پر بیٹھا تھا۔ یوں ہی نہیں آئی میرے لہجے میں یہ تلخی، رشتوں میں رویوں کا زہر چکھا ہے میں نے۔ کڑوا سچ، اپنی اولاد کو تربیت دینے کے لیے آپ کے پاس وقت نہیں تو آپ کی اولاد کو بگاڑنے کے لیے معاشرے کے پاس بہت وقت ہے۔ بے شک جو لوگ دوسروں کا جینا حرام کرتے ہیں ان کا مرنا آسان نہیں ہوتا۔ ہم لوگ بھی کتنے عجیب ہیں، نشانیوں کو محفوظ رکھتے ہیں اور لوگوں کو کھو دیتے ہیں۔ وہ بھی کیا دن تھے جب کسی کو گھر کے دروازے سے باہر تک چھوڑ کر آتے تھے تو آنکھیں نم ہو جاتی، اب تو قبرستان چھوڑ کر آنے پر بھی کہہ کے گھومتے ہیں۔ جہاں کوئی کسی کا سگا نہیں سوائے اپنے آپ کے، ذرا سا مزاج اور مرضی کے ہلاک ہو کر دیکھیں، آپ کا خلوص و محبت آپ کے منہ پر مار دیا جائے گا۔ ہر انسان سے یہ شکوہ کرنا چھوڑ دو کہ فلاں مجھے بھول گیا، کوئی بھول جائے تو پریشان مت ہوا کرے، لوگ اکثر اپنے ہاتھوں سے دفنائے ہوئے لوگوں کی قبریں ہی بھول جاتے ہیں۔ پاورفل کیسے بنیں، فضول بولنا چھوڑ دیں، آنکھیں ملا کے بات کیا کریں، ذرا سی بات پر حیران نہ ہوا کریں، اپنی باڈی لینگویج بہتر بنائیں، ہر بندے کو عزت دیں، اپنے ارد گرد لوگوں کی مزاح سمجھیں اور جلد بازی نہ کریں۔ خاموش دعا، جب دل گھبرانے لگے اور آنکھوں سے آنسو آنے لگے، صرف ایک کام کرنا، اپنے ہاتھ اللہ تعالیٰ کے سامنے دعا کے لیے اٹھانا چاہیے، کچھ نہ کہنا، لیکن اللہ تعالیٰ سب سمجھ جائے گا، آپ کے درد کو، آپ کی تکلیف کو، آپ کی ضرورت کو، بے شک اللہ ہر چیز پر قدرت رکھتا ہے، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العظیم۔
کمنٹس میں ضرور بتائیے ویڈیو کیسی لگی۔ موت سے جتنا بھی بھاگ لیں وہ چھوڑنے والی نہیں، اور رزق کے اضافے میں جتنی بھی تدابیر کر لیں مقدر سے زائد ملنے والا نہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر حال میں دعا مانگنے کی توفیق عطا فرما، اور ہر حال میں الحمدللہ کہنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین ثم آمین۔ یا رب، ہم گنہگار ہیں، سیاکار ہیں، خطا کار ہیں، ہمیں معاف کر دے، ہمیں بخش دینا حشر کے دن، ہمیں نزاع کے وقت کلمہ شہادت پڑھا دینا۔ اللہ مجھے مکہ مدینے میں موت دے دینا، اللہ پاک مجھے مکہ مدینے میں موت دے دینا، وہاں کے حاجی میرا نماز جنازہ پڑھیں، بس جنت البقیع میں مجھے مقام عطا فرما دینا۔ کمنٹس میں آمین لکھ دیجیے، چینل کو سبسکرائب کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹس کیجیے۔ السلام علیکم۔